हो गई। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम है शाम रमज़ान, माह रमज़ान की मुनासबत से, और आज के दिन मैं हूँ आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती और मैं हूँ आमना खटाना। उम्मीद करते हैं आपका दूसरा रोज़ा बहुत अच्छा गुजरा होगा। अल्लाह करे आगे भी जो हमारा पूरा रमज़ान है बड़ा अच्छा साथ गुजरे आपके साथ। हालात बदल गए एकदम से, जज्बात बदल गए। यानी हम बाखबर सवेरा से जब शाम रमज़ान में आए तो हमने देखा कि मुल्क की हालात जो हैं वो क्या से क्या हो गए। और कल आ भी नहीं पाए। कल कौन नहीं आ पाए? वैसे जनरली देखें शाम रमज़ान में नहीं आ पाए। हाँ, शाम रमज़ान में नहीं आ पाए क्योंकि वजूहात ये है कि ट्रांसमिशंस की नज़र रहा सारा सिलसिला, और किसी को नहीं पता, ऑपोजिशन को नहीं पता कि उनके साथ हुआ क्या है। बहुत से लोगों को नहीं पता कि आखिर कैसे हो गया, अभी भी इस वक्त क्या हो रहा है। बहुत से लोग ये जानने की ख्वाहिश रखते हैं लेकिन जानने से कासिर हैं। मामला सुप्रीम कोर्ट में भी है और सुप्रीम कोर्ट में भी अब ये मामला कल तक चला गया। और अभी इससे पहले जब हम प्रोग्राम शुरू करने वाले थे, आपने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का जो उन्होंने शहरियों के साथ लाइव इंटरेक्शन किया है वो भी आपने सुना होगा, जिस तरह से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि आज शाम वो रेड जोन के बाहर एहतजाज करने जा रहे हैं और एहतजाज भी किया जाएगा, जश्न भी मनाया जाएगा, प्रोटेस्ट उनके खिलाफ किया जाएगा जिन्होंने हॉर्स ट्रेडिंग की है, साजिश की है, उनके अगेंस्ट जो है वो प्रोटेस्ट किया जाएगा और जश्न मनाया जाएगा जी। कि कल जो हमने सरप्राइज दिया, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये कहा कि हमने जो कल सरप्राइज दिया है अवाम को वो बताएंगे हम। अच्छा, एक चीज़ और भी है भाई, जो ओवरऑल सिचुएशन है लिंगरिंग, उसकी वजह से स्टॉक मार्केट जो है वो भी गिर गई है, मंदी वहाँ पर देखी गई। अच्छा, दूसरा साथ ही साथ गर्मी की सूरत हाल भी है, दूसरा रोज़ा है, तो हम ये भी बात करेंगे कि किस तरीके से आप अपने आप को गर्मी से महफूज रख सकते हैं, कौन सी डाइट आपको यूज़ करनी चाहिए, इफ्तार में क्या खाना चाहिए, ये भी डिस्कशन में शामिल होगा। हाँ। लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। तहरीक अदम एतमाद पर रूलिंग के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में समाअत, जस्टिस मुनीब अख्तर के अहम रिमार्क्स। कहा, डिप्टी स्पीकर रूल्स के मुताबिक स्पीकर की अदम मौजूदगी में इजलास चलाता है। जाती ख्याल है कि रूलिंग देने का इख्तियार सिर्फ स्पीकर का है, किसी और का नहीं। कौमी असम्बली तहलील करने के बाद सियासी हंगामा आराई जारी। अपोजिशन ने सदर और डिप्टी स्पीकर के फैसले जमहूरियत मुखालिफ और आइन शिकन करार दे दिए। जीआरए चेयरमैन बोले, इमरान खान ने खुद बंदूक से अपनी हुकूमत खत्म कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान की अवाम से बराह रास्त गुफ्तगू। कहा, अपोजिशन ने मेरे इस्तीफे और जल्द इलेक्शन का शोर मचा रखा था, अब इलेक्शन का ऐलान होने पर सुप्रीम कोर्ट क्यों चले गए। दौर जदीद में सोशल मीडिया की बढ़ती मकबूलियत, बच्चे भी दौड़ में शामिल। 13 बरस से कम उम्र बच्चों की शमूलियत काबिल तशवीश। उम्र की हद का नफाज बहुत जरूरी है, अहम मसला, इस पर फौरी तवज्जो देने की जरूरत है। लो जी, हो गई टॉप स्टोरीज। अब चलते हैं बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर। मरियम औरंगजेब गुफ्तगू कर रही हैं। लाख घर और IMF के हवाले मुल्क की माशी सलामती को क्यों किया, तो तुम कहोगे कि मैं अमर बिल मारूफ का नारा लेकर आया हूं मुल्क में, और तुम कहोगे कि मैं हक और सच की बात कर रहा हूं, तो अवाम मान जाएगी। जब वो नारा पिट गया और जब तुम्हें ये नजर आ गया कि तुम्हारा इक़्तिदार ख़त्म होने लगा है और अपोजिशन अल्लाह ताला के फजलो करम से कामयाब हुई तुम्हें तुम्हारी अक्सरियत ख़त्म करने के ऊपर, जब तुम्हें ये ख़तरा और ये तलवार तुम्हारे सर पर लटकने लग गई, तो तुमने कहा तुम्हारे खिलाफ बैरूने मुल्क साजिश हो रही है। तुमने अवाम को पागल समझ रखा है कि तुम जो कहोगे वो अवाम मानती जाएगी। 7 मार्च को तुम्हारे मुताबिक, इमरान खान साहब के मुताबिक, उनको पता चला कि आलमी दुनिया ने, एक बैरूने मुल्क ने हमारे ही सफ़ीर को बुलाकर ये कहा कि हम तुम्हारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं, और ये कहा कि इमरान खान के हुकूमत के खिलाफ साजिश हो रही है और अपोजिशन इसमें शामिल है। जो साजिश करते हैं वो बुलाकर बताते हैं कि साजिश हो रही, और तुम्हें 7 मार्च को पता चल गया था, तो 8 मार्च को अदम एतमाद की तहरीक क्यों जमा की स्पीकर ने? 8 मार्च को नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग क्यों नहीं बुलाई गई? 8 मार्च को वो खत जो है ही नहीं, वो खत जो जाली है, वो खत अवाम के सामने क्यों नहीं पेश किया गया? वो खत पार्लियामान के सामने क्यों नहीं पेश किया गया? 8 मार्च को स्पीकर ने जब अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई तो तुमने कहा मेरा बड़ा फ़ायदा हो गया है, और
ऑपोजिशन को शिकस्त होगी। और जब दिन करीब आते रहे तुम्हें पता चलता रहा कि आप अपनी अक्सरियत खो बैठे हैं, आपके अपने एलाइज और आपकी अपनी जमात के अरकान आपको छोड़कर जा रहे हैं, क्योंकि 3.5 साल की नालायकी, नाअहली, अवाम को लूट मार, आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी, तुम्हारी चोरी, तुम्हारे कार्टल्स और माफियाज की चोरी, तुम्हारी लूट मार को एलाइज और पीटीआई के वो अरकान जो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में नहीं जा सकते थे, उन्होंने तुम्हें छोड़ा और तुमने कहा बैरूने मुल्क साजिश हो रही है। और जिस तरह वोटिंग की डेट करीब आती रही, तुम्हें पता चल गया था कि तुम अक्सरियत खो बैठे हो। आपको पता चल गया था अवाम आपको मुस्तरद कर चुकी है। आपको पता चल गया था कि 22 अरकान आपको छोड़ बैठे हैं। आपको पता चल गया था कि अरकान एलाइज आपको छोड़ बैठे हैं। उस वक्त तुम्हें याद आया कि वो जो ख़त था उसमें साजिश थी। और फिर कल जब वज़ीर खड़े होकर वज़ीर ने कहा, कानून के वज़ीर ने, फवाद चौधरी ने खड़े होकर कहा कि जो बैरूने मुल्क साजिश थी उसको नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इंडोर्स किया है। तो मैं ये मुतालबा करती हूँ कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के मिनट्स ऑफ द मीटिंग को पब्लिक किया जाए। ये बताया जाए कि क्या नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल इस बात को इंडोर्स करती है कि 197 मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट जो अवाम के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, क्या वो इस बैरूने मुल्क साजिश में मुलव्वस हैं? क्या वो गद्दार हैं जो इमरान खान साहब अपनी तकारीर में आज भी कह रहे हैं कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने और उसकी मीटिंग ने ये इंडोर्स किया है। ऑलराइट जी, सियासी हैपनिंग्स बड़ी बढ़ती जा रही हैं और इस वक्त अहम तरीन अपडेट ये है कि निगरां वजीर आजम यानी कि केयर टेकर सेटअप के लिए साबिक चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब का नाम तजवीज़ किया गया है हुकूमत की जानिब से। और ये बताना है फवाद चौधरी साहब का अपने एक ट्वीट के जरिए, और ये लिखा गया है कि साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद का नाम निगरां वज़ीर आज़म के लिए तजवीज़ किया है। अब ये नाम सदर मुमलिकत की जानिब से लीडर ऑफ द अपोजिशन और वज़ीर आज़म साहब को भेजा जाएगा। अपोजिशन भी अपने नाम देगी, फिर उस पर मुशावरत हो सकती है। 3 दिन का इसके लिए इनिशियल टाइम। बिल्कुल ऐसे ही सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने इससे पहले ख़त लिखा था वज़ीर आज़म को और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को, और यही कहा था कि नाम तजवीज़ करें, लेकिन अभी तक शहबाज शरीफ की जानिब से कोई नाम सामने नहीं आया। अलबत्ता वज़ीर आज़म इमरान खान ने साबिक चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का नाम निगरान वज़ीर आज़म के लिए तजवीज़ किया है। फवाद चौधरी साहब ने इसकी कन्फर्मेशन दी है और तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ कोर कमेटी से मशवरे और मंजूरी के बाद ये नाम तजवीज़ किया गया है। तो जनाब सिचुएशन ये है कि हम देख सकते हैं कि क्या हो रहा है। खासी तेज़ी से गवर्नमेंट की जानिब से मूव किया गया है। अब ये आईनी तकाजा है वो भी पूरा कर दिया गया है। अब अपोजिशन इस पर क्या मौक़िफ़ रखेगी, क्या नाम देगी या फिर वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इससे मुतालिक इंतज़ार करेगी, ये अभी देखना बाकी है, क्योंकि समाअत भी कल तक मुलतवी हो गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान के सरप्राइज़ के बाद से हम देख रहे हैं कि अभी तक अपोजिशन का गुस्सा ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा। एब्सोल्युटली ऐसा ही है, बयानात का सिलसिला जारी है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला जारी है। लेकिन इससे पहले हम जिक्र करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान के, जिस तरह से आगाज़ में हम बात कर रहे थे कि उन्होंने लाइव इंटरेक्ट किया अवाम के साथ और उसमें शहरियों ने जो लाइव कॉल्स थी वो ली, उनका जवाब दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज शाम एहतजाज में शामिल होने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि इशा की नमाज के बाद रेड जोन के बाहर एहतजाज किया जाएगा, पुरअमन ये एहतजाज होगा। और उन्होंने कहा कि हमने असम्बलियाँ तहलील की, इलेक्शन कराने का फैसला किया। अपोजिशन 3.5 साल से ये कहती थी कि ये हुकूमत नाअहल है। उनका मुतालबा भी ये था कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दें और इलेक्शन कराएं, लेकिन जब हमने उनका मुतालबा यानी इलेक्शन कराने का कहा, ऐलान कर दिया, तो अब सवाल ये है कि अब सुप्रीम कोर्ट क्यों चले गए हैं। ये चाह रहे हैं कि मेरी हुकूमत दोबारा बहाल हो, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ये कह रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये 3.5 साल से NRO लेने की कोशिश करें। बेसिकली ये चाहते हैं कि नैब को मुकम्मल ख़त्म किया जाए और इन्हें NRO 2 मिले। ये इलेक्शन कमीशन में अपने लोग लगाना चाहते हैं। प्रोटेस्ट करेंगे, पुरअमन प्रोटेस्ट इसके खिलाफ करेंगे। ये जो गद्दारी हो रही है मुल्क के खिलाफ, गद्दारी का मतलब ये है कि बाहर के एजेंडे के ऊपर हुकूमत को गिराने की कोशिश है। ये जो खरीदे जा रहे हैं पॉलिटिशियंस, उनकी रेट्स लगी हुई हैं, इसके खिलाफ मैं आज अपने लोगों के साथ प्रोटेस्ट करूंगा यहाँ इस्लामाबाद में। अच्छा, अब इस पे हुआ ये है कि डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग थी उसके खिलाफ आज खुद नोटिस पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई है और सुप्रीम कोर्ट ने ये समाअत कल दोपहर 12 बजे तक मुलतवी कर दी है। इस पर फारूक नाइक साहब ने जो दलाइल में कहा कि तहरीक आदम एतमाद
3 मिनट से भी कम वक्त में मुस्तरद की गई, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कानूनी नुक्ते पर बात करें, ये जज्बाती गुफ्तगू है, जज्बाती गुफ्तगू मत करें। बिल्कुल, आज की समाअत में बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए। फारूक एच नाइक ने ये बताया कि अपोजिशन के 198 अराकीन पर गैर मुल्की साजिश का इल्ज़ाम लगाया गया है, जिनमें 175 अराकीन अपोजिशन के, बाकी पीटीआई के मुनहरिफ अराकीन थे, जिस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने ये रिमार्क्स किए कि कौन किस पार्टी से था, इस पर क्यों आप वक्त ज़ाया कर रहे हैं, क्या वोटिंग के लिए इजलास बुलाकर अदम एतमाद पर रूलिंग दी जा सकती है, ये सवाल उन्होंने उठाया। साथ ही साथ तहरीक अदम एतमाद पर फैसला तो वोटिंग से ही होना होता है, ये भी सामने आए रिमार्क्स। इसी बारे में बात करते हैं, माहिर कानून अजहर सिद्दीक साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आज समाअत में क्या हुआ इस हवाले से हम बात करें। अच्छा, बल्कि हसन अयूब, हाँ जी, ज़ाहिर माह रमज़ान है तो उसमें कई चीज़ें अभी फिक्स होंगी। हसन अयूब, सबसे पहले आप ज़रा बता दीजिएगा कि क्या हुआ आज की समाअत के दौरान, ज़रा अहवाल बयान कीजिएगा। देखिए जी, आज जब इस केस की समाअत का आगाज हुआ तो फारूक एच नाइक जो है वो रुस्तम पर आ गए, बल्कि उससे कबल डॉक्टर बाबर रवान आए और उन्होंने बताया कि वो वज़ीर इमरान खान की जानिब से एक पैगाम लेकर आए हैं, जिस पर जब उन्होंने अपनी बात का आगाज किया तो उन्होंने कहा कि दूसरा कि वो तरीके इंसाफ के वकील होंगे। तो अदालत ने कहा अगर आपने कानूनी को नुक्ते पर बात करनी है तो आप करें, क्योंकि बाबर रवान साहब ने कहा कि वज़ीर इमरान खान ने पैगाम दिया है कि वो इलेक्शन में जाने को तैयार हैं। तो जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा उनको रोक दिया और उन्होंने कहा कि जी आप तशरीफ रखें, कानूनी नुक्ते पर अगर बात करनी होती तो हम आपकी बात सुन लेते, लेकिन हमने ये बात नहीं सुनी। इसके बाद फारूक एच नाइक साहब रोस्टम पर आए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील थे, और उन्होंने तकरीबन 2 घंटे जो है वो दलाइल दिए, लेकिन 2 घंटे दलाइल दिए, लेकिन उन्होंने अपना केस जो है वो बिल्डअप नहीं कर सके। टू बी ऑनेस्ट, तैयारी नहीं थी उनकी, जो फारूक एच नाइक साहब की, और उसके साथ साथ जो अदालत की जानिब से बिलखुसूस जस्टिस मुनीब अख्तर ने उनसे सवाल किए तो वो उलझ के रह गए अदालत के सामने। उन्होंने सवाल किया कि अगर आप, क्योंकि फारूक एच नाइक ने कहा कि तहरीक अदम एतमाद के लिए 20% अरकान की जानिब से जो है वो आना जरूरी है, तो जब सवाल किया कि अगर 20% से जायद जो अरकान है वो उसकी मुखालफत करें तो फिर क्या होगा, तो इन सवाल का वो जवाब नहीं दे सके थे, क्योंकि आइन में जो तरीकाकार गिवन है वो 20% का है और 20% के साथ ही उसकी संजीदगी का जो है वो तयन हो जाता है, तो ये जवाब देना चाहिए था, लेकिन वो जवाब नहीं दे सके, वो कंफ्यूज रहे। अच्छा। इसके अलावा जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से भी जो है वो सवाल उठाया गया, और बेसिकली फंडामेंटल क्वेश्चन अदालत ने आज 2 सवाल सामने रखी हैं। एक क्वेश्चन तो ये रखा कि आइन के आर्टिकल 69 के तहत, 69 के तहत जो स्पीकर की रूलिंग को क्या कोई इस्तिस्ना हासिल है। अब अगर स्पीकर की रूलिंग को इस्तिस्ना हासिल है, और क्या अगर वो इस्तिस्ना हासिल है तो फिर अदालत इस मुताबिक क्या कर सकती है, इस हवाले से कल अब जो है वो बुकला ने नुमाइंदगी करनी है, यानी मखदूम अली खान जो कि पाकिस्तान में सबसे बड़े वकील बुकला में उनका शुमार होता है। अच्छा। तो कल उन्होंने भी दलाइल देने हैं, और रजा रबानी साहब जो कि साबिक चेयरमैन सेनेट भी हैं, और जो आईनी इस्ताहती कमेटी थी बराए 18वीं आईनी तरमीम, उस कमेटी के सरबराह भी थे। तो रजा रबानी जो कि साबिक चेयरमैन सेनेट भी हैं, वो भी जो है वो दलाइल देंगे कल। लेकिन आज फारूक एच नाइक से जो है वो दलाइल का आगाज करने से मुतल्लिक कुछ बुकला से हमारी बात हो रही थी, तो वो कह रहे थे कि मखदूम अली खान की मौजूदगी में ऐसा ही है कि आप बाबर आजम की मौजूदगी में शाहीन अफरीदी से जो है वो ओपनिंग करवा लें। तो ये आज के जो है वो सेंट्रल आइडिया ये बताया। चलें अब देखें कि कल क्या इस हवाले से सिचुएशन बनती है। बहुत शुक्रिया आपका हसन अयूब, आपने हमें तफसीलात दी। और अब ज़रा मेरे ख्याल में कानूनी राय इस पर ले लेते हैं, और कानूनी राय क्या है उस पर हमें देंगे माहिर कानून अजहर सिद्दीक साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अजहर सिद्दीक साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। बताइएगा आज जिस तरीके से, अच्छा जी, अजहर सिद्दीक साहब फिल वक्त हमारे साथ नहीं है, क्या हमारे साथ साबिर शाकिर साहब हैं? साबिर शाकिर साहब ज़रा बताइए कि अब क्या सिचुएशन बनती दिखाई दे रही है। वैसे तो कहा यह जा रहा था कि कल तक ये मामला निमट जाएगा, आज ये इस हवाले से कोई मुनासिब हुक्म जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अब ये मामला वहाँ चला गया है, तो क्या आपको सिचुएशन बनती दिखाई दे रही है? ये मामला इतना सादा है नहीं जितना समझा जा रहा है अपना इशफाक, क्योंकि इंतहाई पेचीदा सेंसिटिव इशू है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी शायद ज़ाहिर है जब मामला तो उनके सामने रखे जाएंगे और तमाम पॉइंट ऑफ व्यूज़ उनके सामने आएंगे, कुछ चीज़ें रिकॉर्ड पे लाई जाएंगी, तो उसके बाद ऑनरेबल जजेस को भी इस मामले की संगीनी का अंदाज़ा होगा, और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे आर्गूमेंट्स आगे बढ़ेंगे तो सूरत हाल मज़ीद वाज़ेह होती जाएगी। हमें तो सिर्फ नज़र आया जो कुछ हमने देखा
قومی اسمبلی میں 5-7 منٹ کی کارروائی یا آدھے گھنٹے کی کارروائی، اس سے پیچھے بہت سارا ایک سفر ہے، بہت سارا ریکارڈ پہ چیزیں موجود ہیں، اور وہ جتنی بھی ریکارڈ پہ چیزیں موجود ہیں وہ رکھی جائیں گی سپریم کورٹ آف پاکستان۔ اچھا، لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے صابر بھائی کہ ایک چیز یہ ہے کہ دیکھیں، ایک تو یہ کہا گیا کہ چلیں اسپیکر صاحب کی موجودگی میں ڈیپٹی اسپیکر صرف اجلاس چلا سکتے ہیں، یہ جج صاحبان کی جانب سے ریمارکس دیے گئے۔ اجلاس چلانا ایک اور بات ہے، لیکن رولنگ دینا اسپیکر کی جگہ پہ دیٹ از سمتھنگ ڈفرینٹ۔ وہ بھی یہ کہ جب قائم مقام اسپیکر نہ ہو تو ابھی دیکھیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ رولنگ جو دی گئی اس پہ جو سگنیچر تھے وہ اسپیکر صاحب کے تھے، نام بھی اسد کیسر صاحب کا نام پڑا گیا۔ بالکل، تو یہ بڑا ایک کرٹیکل ایک سینیریو بنے گا آگے جا کے۔ دیکھیں، ایک ہے چیز جو کہ انہوں نے بیان کیا، وہ بریف تھا۔ آپ اس جو رولنگ کی، جو ڈرافٹ رولنگ کا جو آرڈر پاس ہوا بعد میں، جو انگلش میں ہے، اس کی آخری 2 لائنیں پڑھیں تو وہ بتا رہے ہیں کہ یہ وہ ڈیٹیلز ہیں جو میں نے شارٹ آرڈر پڑھ کے سنایا قومی اسمبلی میں، اس کی ریزنز یہ ہیں پیچھے وہ بیک گراؤنڈ میں۔ آپ نے سپریم کورٹ میں بھی دیکھا ہوگا، عدالتوں میں بھی شارٹ آرڈر سنا کے وہ چلے جاتے ہیں، اور آنریبل ججز شارٹ آرڈر دیتے ہیں 1 پیج کا، 2 پیج کا، چند لائنوں کا، کہ جی لیو گرانٹ ہو گئی ہے تو یہ ہے، فوری طور پہ یہ ڈائریکشنز ہیں، باقی ہم ریزنز جو ہیں وہ لیٹر ریکارڈ کریں گے، اور پھر ججمنٹ جا کے لکھی جاتی ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ بھی ہے، اور جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر، یہ ٹیکنیکلٹیز میں کوئی شاید راستہ نکالنے کی کوشش کی جائے، لیکن ڈپٹی اسپیکر مین اسپیکر ہی ہے۔ اور ایون اس سے بھی آگے چلے جائیں، پریزائڈنگ آفیسر جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہوا تھا، اس میں تو چیئرمین بھی نہیں تھا، ڈپٹی چیئرمین بھی نہیں تھا، اس میں تو پریزائڈنگ آفیسر تھے، ایک سینیٹر تھے، ہاؤس سے اٹھے سینیٹر، ایک سینیٹر ظفر علی شاہ صاحب، وہ بیٹھے، وہ پریزائڈنگ آفیسر تھے، انہوں نے چیئرمین سینٹ کا الیکشن کنڈکٹ کیا، اور انہوں نے 7 ووٹ کینسل کیے، اور چیئرمین صادق سنجرانی منتخب قرار پائے، یوسف رضا گیلانی صاحب ہارے، اور اس کے بعد یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ گیا۔ پہلے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب سنگل بینچ سنا، انہوں نے ڈسمس کیا، اس کے بعد ڈویژن بینچ نے سنا، انہوں نے انٹرا کورٹ اپیل سنی، وہ ڈسمس ہو گئی ہے۔ اور اسی طریقے سے جو قومی اسمبلی کے اندر کی کارروائی ہے، یہ ڈپٹی اسپیکر اس کو ایک سائڈ، یہ تو ڈپٹی اسپیکر تھے نا، کیونکہ اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد آ چکی تھی، یہ تو ڈپٹی اسپیکر تھے، فل فلیج الیکٹڈ جو بیٹھے تھے۔ تو ظفر علی شاہ صاحب تو چیئرمین بھی نہیں تھے، ڈپٹی چیئرمین بھی نہیں تھے، اندر کی کارروائی، پارلیمان کے اندر کی کارروائی، اور اس کارروائی کو پورے کا پورا ایک آرٹیکل ہے جو اس کو تحفظ دیتا ہے، وہ اس کا پاسبان ہے، اس کا گارڈ ہے وہ۔ اچھا، کارروائی پہ تو سوال ہی نہیں اٹھ رہا نا، سوال اس چیز پہ اٹھ رہا ہے کہ کارروائی چلانے والا شخص جو تھا اس کے پاس اختیار تھا یا نہیں تھا۔ اور دوسری چیز ہے صابر بھائی کہ یہ تو ابھی انیشل ریمارکس ہے نا، ابھی یہ فیصلہ تو اس حوالے سے ججمنٹ تو نہیں ہے، ریمارکس تو جج صاحبان دیتے ہیں۔ تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ آرٹیکل 69 اور اس کے بعد 3 دن پہلے سپریم کورٹ میں ایک پیٹیشنر کو داخل ہونے سے، میں سادہ زبان میں بات کر رہا ہوں، روک دیا گیا کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ آرٹیکل 69 کو نہیں توڑ سکتی۔ اور یہ جو ووٹنگ رکوانے کے لیے گئے تھے، ووٹنگ رکوانے کا عمل کہ ووٹنگ رکوا دی جائے اور پہلے میمو کا فیصلہ کیا جائے، یہ پلانٹڈ تحریک عدم اعتماد ہے، یہ ساری چیزیں آ چکی ہیں، نیشنل سیکورٹی کمیٹی تسلیم کر چکی ہے۔ تو وہ پیٹیشن یہ کہہ کر واپس کر دی گئی تھی، رجسٹرار نہیں واپس کر دی، آگے تو گئی نہیں، انہوں نے اعتراض لگا دیا آرٹیکل 69، انہوں نے حوالہ دیا کہ جی اندر کی کارروائی کے بارے میں، پارلیمان کی کارروائی کے بارے میں ہم نہیں جا سکتے، کوئی کوشچن نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ 3 دن پہلے کے ہے نا عمل، اور ریٹن آرڈرز موجود ہیں، تو اس لیے یہ بھی کیونکہ ایک نقطہ نظر آ رہا ہے نا سامنے، اور وہ ہے اپوزیشن کی طرف سے، تو جب دوسری سائڈ کا نقطہ نظر آئے گا تو یہی جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بہت آئیں گی، پورے شد و مت کے ساتھ بیان کی جائیں گی یہ دلائل جو ہیں، کیونکہ آرٹیکل، پھر دوسرا ہے کہ آرٹیکل 5 استعمال ہوا ہے نا، ڈپٹی اسپیکر نے جو یوز کیا ہے، تو آرٹیکل 5 ہے، وہ بھی آئین کا حصہ ہی ہے، وہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم آرٹیکل 6 جو ہے وہ تو یہاں پہ بک سٹالز پہ دستیاب ہو، اور ہر بک سٹال پہ دستیاب ہو آرٹیکل 6،
اور اس سے پہلے والا آرٹیکل 5 جو ہے اس کو ہم تالے لگا کے بند کر کے رکھ دیں اور ردی کی ٹوکری میں ڈال دیں. لیکن مسئلہ ہے نا صابر بھائی، ایک اور چیز بھی ہے نا، تھوڑی سی کلیئرٹی آپ کی بھی چاہوں گا بھائی. ہے یہ چکر کہ وہ کہہ رہے ہیں 3 منٹ کے اندر، یعنی کہ جو ریٹن ڈاکیومنٹ تھا جس پہ اسد کیسر صاحب کے سگنیچر تھے، اٹ مینس کہ وہ پہلے سے لکھا ہوا ان کے پاس موجود تھا. جو فواد چودھری صاحب کے کھڑے ہونے اور بیان کرنے کے بعد انہوں نے بس پڑھ کے سنایا اور کہا کہ ہاں جی ایسا ہی ہے. کسی کا اوپینین بھی نہیں سنا، کسی کی رائے بھی نہیں لی، دوسری سائڈ کو بولنے کا موقع بھی نہیں دیا. تو اصل سوال اس پہ بھی اٹھ رہے ہیں نا. اشفاق ایسا نہیں ہوتا. جب سپریم کورٹ آف پاکستان یا ہائی کورٹ جب شارٹ آرڈر سناتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ تفصیلی فیصلہ لکھا ہوا چیمبر میں پڑا ہے. بالکل نہیں لکھا ہوا ہوتا. فوری طور پہ مائنڈ اپلائی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، آرگومنٹ سننے کے بعد. اور پہلے سے یہ چیزیں ہوتی ہیں. جب آنریبل ججز کورٹ روم میں آتے ہیں تو یہ ساری فائلیں ایک دن پہلے، جو آج مقدمات سننے ہیں، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک ایک فائل آنریبل ججز کے پاس موجود ہوتی ہے. ان کو پتہ ہوتا ہے، وہ سٹڈی کر کے آتے ہیں کہ کل ہم نے یہ کیس سننا ہے. وہ بھی اپنے، یہ نہیں ہوتا کہ وہ بیٹھے بیٹھے ہی ان کے. تو اسی طریقے سے ڈپٹی اسپیکر نے جو سامنے ایشو آیا وہ سنا دیا. اور وہ میں وہی بتاؤں گا کہ اگر وہ آپ آرڈر ان کا پڑھ لیں جو انگلش میں جاری کیا گیا بعد میں، تو اس میں اندازہ ہو جائے گا کہ آخری جو لائن ہے اس میں یہ مینشن کیا ہے کہ یہ اوپر جو بیان کی گئیں یہ وہ ریزنز تھیں جس کی بنیاد پہ میں نے شارٹ رولنگ دی اور شارٹ آرڈر پڑھ کے سنایا. تو اس کی وہ وجوہات پھر وہاں بیان کی گئیں. یہ بات ذہن میں رکھیے. تو یہ ایک بحث ہے ابھی بہت، یہ انتہائی اہم مقدمہ ہے. انتہائی اہم مقدمہ ہے. آگے جا کے مزید آئے گا کیونکہ اب یہ آہستہ آہستہ جائے گا میمو کی طرف. کیونکہ فساد کی جڑ کیا ہے؟ فساد کی جڑ ہے وہ میمو جو کہ تسلیم شدہ ہے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے فورم پہ. تو وہ اب آئے گا سپریم کورٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے صابر شاکر صاحب ساتھ ہی رہیے گا. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے پاک فوج کے ترجمان قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس پر وضاحت طلب کر لی ہے. انہوں نے دفتر خارجہ اور وزارت دفاع سے بھی وضاحت مانگ لی ہے. اپنی ٹویٹ میں بلاول نے یہ کہا کہ عمران خان بغاوت کو جواز دینے کے لیے بیرونی سازش کا واویلا کریں، جس پر ڈی جی آئی ایس پی آر وضاحت کریں کہ کیا کمیٹی نے 197 اراکین کو بیرونی سازش کا حصہ قرار دیا تھا. اچھا صابر بھائی، تو اب ذرا یہ بتا دیجیے گا، ٹویٹ ہم نے شیئر کر دیا ہے، ظاہر ہے بلاول صاحب نے یہ ٹویٹ کیا ہے اور سوال اٹھایا مقتدر حلقوں سے. آپ کے خیال میں کوئی جواب آنا ابھی بنتا ہے یا دیا جائے گا اس سے متعلق؟ لگ رہا ہے کچھ ایسا؟ کس کا سر؟ یہ جو بلاول بھٹو صاحب کی جانب سے جو ٹویٹ کیا گیا ہے، سوال پوچھے گئے ہیں مقتدر حلقوں سے، اس پہ میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو سوال پوچھے گئے ہیں مقتدر حلقوں سے، تو پہلے تو بلاول صاحب کو بتانا چاہیے کہ جب ان کو سلامتی کمیٹی میں بلایا گیا، جب ان کو پارلیمان کی کمیٹی میں بلایا گیا، جب ان کیمرہ سیشن کی آفر کی گئی، تو وہ حصہ کیوں نہیں بنے؟ یہ ساری چیزیں ریکارڈ پہ ہیں. اور آج یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی منظر عام پہ آیا. اور یہ جو اس کے علاوہ آج جو دستخط ہیں جی، اس پہ اسد کیسر صاحب کے بھی موجود ہیں اور قاسم خان سوری صاحب کے بھی اس پہ دستخط موجود ہیں. یہ جو آرڈر اس دن پڑھ کر سنایا گیا یہ میرے سامنے آ گیا. دیز آر دا ڈیٹیلز ریزن آف مائی آرڈر ڈیٹڈ 3 اپریل 2022 ان دا سٹنگ آف دا نیشنل اسمبلی. نیچے ڈپٹی اسپیکر کے دستخط ہیں اور اسد خان کیسر اسپیکر قومی اسمبلی کے دستخط ہیں. یہ اصل چیز ہے اور اسی پہ ہی ساری جو بحث ہے وہ ہونی ہے اور اس سے باہر نکل نہیں سکتے آپ. آرٹیکل 69 میں حیران ہوں گا کہ آرٹیکل 69 کیسے توڑا جائے گا. یہ چیز ہے امپورٹنٹ ہے. اب ذرا یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں جو معاملہ چل رہا ہے صابر شاکر صاحب، یہ کل تک چلا گیا ہے. اب ادھر اگر جیسے آپ نے کہا کہ فساد کی جڑ تو وہ میمو تھا، تو اس میمو کو جو کہ سیلڈ انویلپ میں ہے اس کو منگوایا جاتا ہے اور پڑھا جاتا ہے، تو اس وقت آپ کو لگتا ہے جو پنڈورا باکس کھل سکتا ہے ممکنہ طور پر، اس کے پیش نظر کون کون بھاگتا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں وہی تو اصل تو جان اسی سے جا رہی ہے، کیونکہ اس میمو میں کافی لوگوں کی جان مجھے لگتا ہے جس طریقے سے شور مچایا جا رہا ہے اس میں پھر وہ ساری ملاقاتوں کی ڈیٹیلز آ جائیں گی. ارشد شریف صاحب نے تو بتا بھی دی تھی اپنے پروگرام میں
جب کورٹ میں آئیں گی تو مزید ڈیٹیلز کے ساتھ آ جائیں گی کہ امریکی سفارتکار کس طریقے سے متحرک تھے اور کیوں وہ لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ سفر کر رہے تھے، اور ان اپوزیشن رہنما پھر یورپین ایمبیسیڈرز کیوں ملاقاتیں کر رہے تھے۔ پر مریم صفدر صاحبہ کا ایک ساٹ ہے جی، وہ کہتی ہیں ہاں بالکل میں نے ملاقات کی اور میں نے پاکستان کے بارے میں اپنے کنسرنز امریکی ناظم الامور کو بتائے ہیں۔ تو یہ مجھے حیرانی ہے کہ یہ پھر ساری شکایتیں تو پھر واشنگٹن لگ رہی تھیں نا، واشنگٹن اور لندن ان کو لگائی جا رہی تھیں، اور اسی لیے تو یہ سارا جو سکیم ہے یہ لگتا ہے کہ یہ پلانٹڈ ہے، یہ آرگینک ہے نہیں۔ آرگینک ہوتا تو یہ اتنی ساری مصیبت نہ پڑتی، اور یہ ساری ابھی انتظار کریں، میرا خیال ہے کہ کل کورٹ میں پھر یہ چیزیں آئیں گی، تو کافی کچھ ہے اس میں۔ بس اب بالکل ایسے ہی ہے صابر، یہ بھی کہے گا 7 رکنی بینچ کا فیصلہ بھی موجود ہے محبوب علی شاہ ورسز فیڈریشن کا، اس میں یہ سامنے آیا تھا کہ اسپیکر کے معاملات اور ہاؤس کے معاملات جو ہیں وہ کورٹ میں نہیں لائے جا سکتے، جیسے آپ نے تذکرہ بھی کیا تھا، تو کیا حکومت اپنی یہ پوزیشن لے سکتی ہے کل سپریم کورٹ میں؟ سر سپریم کورٹ خود یہ پوزیشن لے چکی ہے 3 دن پہلے، آرٹیکل 69 جی وہ پہلے تھا نا، اب آپ کو لگتا ہے؟ اب میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ آرڈر سپریم کورٹ کا اپنا آرڈر یہ 3 دن پہلے کا موجود ہے۔ محبوب شاہ کیس تو ہے نا، وہ پرانا کیس ہے، یہ تو نیا کیس ہے اور اسی سے ریلیٹڈ ہے۔ اسی ایشو پہ تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ رکوانے پہ گئے تھے اظہر صدیق صاحب، نعیم صاحب، یہ گئے تھے، تو رجسٹرار سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ آرٹیکل 69 ہمیں روکتا ہے ایسا ایکٹ کرنے سے، تو لہٰذا یہ انٹرٹینیبل ہی نہیں، یہ مینٹینیبل کیا انٹرٹینیبل نہیں۔ عجب جلیبی سی کی کیفیت اس وقت دکھائی دے رہی ہے آئینی تشریحات کی، کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کس کی کیا تشریح نکلتی ہے۔ تو اس لیے کل سے آپ نے دیکھا ہوگا اشفاق، کل سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بالکل ایک وہ چلی سوشل میڈیا پہ بہت سارے ماؤتھ پیسز جو ہیں وہ ایک ہی ٹرینڈ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، خط جعلی ہے، خط جعلی ہے، یہ خط جعلی ہے۔ تو اگر یہ خط جعلی ہے تو پھر اتنی پریشانی والی کیا بات ہے جی؟ پر خط جعلی ہے تو سیدھا سیدھا یہ تو میرا خیال ہے کہ اپوزیشن کو خود کہنا چاہیے، کورٹ میں کھڑے ہو کے، سپریم کورٹ میں کورٹ نمبر 1 میں کھڑے ہو کے کہیں کہ جناب یہ خط جعلی ہے، اس کو فوراً حکومت کو کہیں پیش کرے۔ صحیح، لیکن یہ تو اچھا خاصا فورجری کا کیس بن جائے گا، اس میں بھی کوئی فونٹ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے اپوزیشن کو بھی اور دانشوروں کو بھی جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خط جعلی ہے۔ صابر جہاں آپ خط کا ذکر کر رہے ہیں، اب یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ بننے جا رہا ہے اس کے لیے صدر نے بھی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو بھی لکھا تھا خط، اور انہوں نے کہا تھا کہ نام تجویز کریں کیئر ٹیکر وزیر اعظم کے لیے، اور وزیر اعظم عمران خان سے بھی کہا، انہوں نے تو اپنے 2 نام تجویز کر دیے ہیں لیکن ان کی جانب سے ابھی تک کوئی نام نہیں آیا۔ یہ کتنا بڑا بحران پیدا کر سکتا ہے۔ دوسری چیز یہ کہ جی وزیر اعظم نے کہا جی 3 سال سے تو آپ کہہ رہے تھے، شور مچا رہے تھے کہ الیکشن کروائیں الیکشن کروائیں، جب الیکشن کروانے کا کہا ہے تو اب آپ سپریم کورٹ میں معاملہ لے گئے ہیں۔ اب میرا خیال ہے کہ اشفاق مجھے اپنے 7 بجے کے پروگرام میں کے لیے بھی کچھ باتیں رہنے دیں۔ جی سر، میں نے کہا 7 بجے پروگرام کرنا ہے، اس کے لیے بھی کچھ باتیں میرے پاس۔ ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ کا صابر شاکر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، اور ظاہر ہے کہ ہم انہوں نے گفتگو کی، لیکن اب ایک بریک لینا بھی بنتا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو شام رمضان۔ ہمارے شو کا دوسرا حصہ جناب شروع ہو چکا ہے، امید کرتے ہیں کہ آپ کا روزہ بڑا اچھا گزرا ہوگا۔ ویسے افطاری کا وقت ہے، افطاری کا وقت قریب آ رہا ہے، 2 گھنٹے باقی ہیں، لوگ جو ہیں وہ اس ٹائم افطاری کا تیاری کریں گے تیزی سے۔ بھائی میری بات سن لیں، نہ پورا دن گزر گیا، 2 گھنٹے باقی ہیں، صرف 2 گھنٹے باقی ہیں۔ 2 گھنٹے سے کم وقت میں ظاہر ہے کہ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور، ملک کے طول و عرض میں مختلف اوقات کار ہیں، لیکن لگ بھگ یہ 1.5 سے 2 گھنٹے باقی ہیں، تو بس اپنے جذبات کو کنٹرول کیجئے لڑائی جھگڑے سے، کیونکہ ابھی انیشیل ڈیز ہے نا، تو انیشلی آپ کی باڈی جو ہے وہ تھوڑا سا یوز ٹو ہونے میں ٹائم لے گی، تو اپنے جذبات پہ، اپنے غصے پہ، احساسات پہ کنٹرول کیجئے۔ یہ جذبات اور آپ جو غصے کی بات کریں نا، شدید غصہ آتا ہے، کیونکہ رمضان جو ہوتا ہے، رمضان کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے صرف نماز، روزہ، یہ والے جو فرض ہیں، یہ فرائض ادا کر لیے تو آپ نے جو ہے اپنا تمام کام کر لیا، لیکن بات یہ ہے کہ اس کے علاوہ آپ نے اس چیز کی بھی مشق کرنی ہوتی ہے کہ تھوڑا جو منافع خور ہے، دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہوتے ہیں، ان کو بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے، اخلاق کی اقدار جو ہے ان کی مشق بھی کیا کرے۔ طبیعت سے لوٹ رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال بات یہ ہے کہ جہاں پر ویسے درجہ حرارت بڑھ چکا ہے، سیاسی درجہ حرارت بڑھ چکا ہے، اور ایسے میں کارکنان بھی
وہ اپنی جو کہتے ہیں نا کہ اپنا صبر کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیتے مشتعل ہیں. دکھائی لاہور دے کے رہے مناظر آپ کے سامنے ہیں, آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں. پولیس اہلکاروں سے ان کی تلخی ہوئی ہے اور تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے سیکیورٹی جو بیریئر تھے وہ اٹھا کر سڑک پر رکھ دیے گئے. دوسری جانب کون ہے نون لیگ کے کارکن, تو یہ محاذہ رائی ہو سکتی ہے. کیا وہاں پر سچویشن ایسی پر بات کرتے ہیں الفت مغل سے. الفت وہاں کیا ہو رہا ہے ایگزیکٹلی؟ اچھا ابھی تو رائٹ ناؤ جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ یہاں سے ڈسپرس ہو چکے ہیں, وہ یہاں سے روانہ ہو گئے. لیکن اس سے پہلے کے مناظر تھوڑے سے آپ کو بتائیں تو یہ سامنے ہوٹل ہے جہاں پر مسلم لیگ نون اور اس کی اتحادی جماعتوں کے جو ارکان ہیں وہ یہاں پر رکے ہوئے تھے. اور آج پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں وہ اپنے منحرف کارکنان کو ایم پی ایس کو واپس لانے کے لیے انہوں نے یہاں پر احتجاجی مظاہرہ کیا. پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں پر تعینات ہے. دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی گئی اور قابل اعتراض اشارے کیے گئے, جس کے بعد جذباتی ہو کر مسلم لیگ نون کے جو ارکان اسمبلی ہے وہ باہر نکلے اور انہوں نے انتظامیہ کو کہا کہ اگر ان لوگوں کو آپ نے یہاں سے نہ ہٹایا تو پھر ہم اپنے کارکنان کو بھی یہاں پر آنے کی دعوت دے دیں گے اور پھر امن و امان کی ذمہ داری آپ پر ہوگی. ہم پرامن طور پر ہوٹل میں بیٹھے ہیں, اس لیے ہوٹل میں بیٹھے ہیں کہ ہمیں اس بات کا خطرہ ہے کہ حکومت ہمارے ارکان اسمبلی کے خلاف انتقامی کارروائی کر سکتی ہے. تو اس کے بعد سچویشن ایسی پیدا ہوئی کہ ایک دم نون لیگ اور ایم پی ایز اور تحریک انصاف کے کارکنان جو وہ بالکل آمنے سامنے آ گئے, ایک دوسرے کے خلاف کھلم کھلا نعرے بازی کی گئی, ایک دوسرے پر قابل اعتراض جملے کسے گئے, جس کے بعد پولیس درمیان میں آئی, انہوں نے صورتحال کو کنٹرول کیا, بڑی مشکل سے کنٹرول کیا اور اس کے بعد ایم پی ایس سے درخواست کی گئی کہ وہ ہوٹل میں واپس چلے جائیں. تحریک انصاف کے کارکنان کو دھکیل کر واپس بھیجا گیا اور اس کے بعد اب صورتحال کنٹرول میں ہے, لیکن ابھی بھی پولیس کی بھاری نفری یہاں پر تعینات ہے. تحریک انصاف کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید افطاری کے بعد وہ پھر یہاں پر ان لوگوں کو پھر ظاہر ہے کچھ کھا پی کے جوش و جذبہ بھی بڑھے گا, پھر نکلیں گے بھوکے پیٹ اور اس طرح روزے کی حالت میں نکلنا تو مناسب بھی نہیں ہوتا. بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال جس جگہ یہاں کنان موجود تھے یہاں پر جناب ہارس ٹریڈنگ کے معاملات کو فروغ دیا جا رہا تھا, ایسا بتایا گیا. پھر کچھ ضمیر فروشی کے حوالے سے بھی باتیں ہوئیں کہ یہاں پر ہی یہی وہ مرکز و منبع تھا جہاں پر یہ سارے کچھ معاملات طے ہو رہے تھے. یہ پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں اور پی ٹی آئی کے جو پہنچے ہیں وہاں پہ سپورٹرز وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب یہاں پہ جو منحرفین ہیں جو یہاں پر ضمیر فروشی کر رہے تھے ان کے لیے ان کو واپس بھجایا جائے, اس لیے یہاں پر احتجاج کیا جا رہا ہے. اور ایسے میں نون لیگی جو ہیں وہ بھی سامنے آ گئے ہیں. تو جناب اس وقت سچویشن جو ہے اچھا اب تو معاملہ ڈیفیوز ہو گیا ہے بیسیکلی, اب وہ کارکنان ڈسپرس بھی ہو گئے ہیں, لیکن غصے میں تو ہیں سٹل. ہاں غصے میں ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ غصہ قابو کریں کیونکہ غصے میں تو ہیں لیکن جسم میں جان نہیں ہے. اب جائیں گے روزہ کھولیں گے, اس کے بعد پھر آئیں گے پروٹیسٹ کریں گے, تو پھر اس کے بعد پھر ہم بھی ان کی طرف لے کے چلیں گے. لیکن اور اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ابھی بڑھتی جا رہی ہے سیاسی علیم خان ابھی بات کر رہے ہیں میڈیا سے, وہ سنواتے ہیں آپ کو. راشد صاحبہ کا الیکشن آیا تو اس میں ہم نے جب فنڈ ریزنگ کی, جہانگیر خان ترین نے, میں نے, میاں خالد محمود صاحب نے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالا. الغرض ہم نے 2018 تک جتنے جلسے جتنے جلوس ہوئے اس میں یہ کوشش کی کہ عمران خان کا ساتھ دیں ایک نئے پاکستان کے لیے, ایک ایسا پاکستان جس میں ہمیں بچوں کا اپنا مستقبل نظر آتا تھا. اور ہم واقعی سمجھتے تھے کہ اگر پاکستان نے آگے بڑھنا ہے تو اس میں ایک ایسا پاکستان چاہیے جس میں لوگوں کا مستقبل محفوظ ہو, ہمارے بچے جو ہیں وہ ایک خوبصورت پاکستان میں رہیں. اور اس کے لیے ہم نے اپنا حصہ ڈالا. میں نے کسی پہ احسان نہیں کیا, میں نے نہ عمران خان کی ذات پہ احسان کیا نہ کسی اور پہ کیا. یہ میرا ملک, یہ میرا بھی اتنا ہی ملک ہے جتنا کسی اور کا ہے, اور میں نے اپنی اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالا ہے. اور میں جس حد تک جا سکا میں گیا. میرا کاروبار تھا, حکومت کے خلاف کھڑا ہونا, لاہور شہر میں کھڑا ہونا کوئی آسان نہیں تھا. جس کی ایک چھوٹی سی دکان بھی ہو اس کو بھی پتہ ہے حکومت کے خلاف کیسے کھڑا ہوا جاتا ہے. لیکن میرے اندر ایک جذبہ تھا کہ نہیں, میں نے اپنے اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے, جس ملک نے مجھے سب کچھ دیا ہے. اگر آج علیم خان کی کوئی ویلیو ہے, کوئی شناخت ہے تو اس ملک کی وجہ سے. اور جس ملک نے مجھے سب کچھ دیا ہے, مجھے عزت دی ہے, مجھے شہرت دی ہے, اور جس پروردگار نے میرے پہ کرم کیا ہے, میرا بھی حصہ بنتا ہے کہ میں نئے پاکستان میں اپنا حصہ ڈالوں. اور اس کے لیے میں نے دن رات محنت کی, کوشش کی. دھرنا تھا 126 دن میں وہاں پہ رہا.
एक एक दिन हमने किस तरह गुजारा। मैं वहाँ पे डीजल डलवाने, सफाई करवाने, पानी पहुँचाने, खाना पहुँचाने की जिम्मेदारियाँ भी खुद देता रहा हूँ। आज जब मैं लोगों को सुनता हूँ कहते हैं अलीम खान ने गद्दारी की पीटीआई के साथ, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ जितना साथ अलीम खान ने दिया इस पीटीआई का, इमरान खान का, कोई मेरे से आधी भी कुर्बानी देने वाला है तो मेरे सामने लेके आओ उसको। खान साहब, मैं आपको कहना चाहता हूँ, किसी ने अलीम खान से आधी भी कुर्बानी दी है अगर पूरी तहरीक इंसाफ में, उसका नाम लेके दिखाएं। आज 2018 में मैंने एमपी और एमएनए सीट पे इलेक्शन लड़ा। एमपीए सीट पे मैं एमपीए बन गया, एमएनए सीट पे मैं हार गया। ये 25 जुलाई 2018 की बात कर रहा हूँ। 25 जुलाई के बाद 26 जुलाई को रिजल्ट निकला, 28 जुलाई को मुझे नैब से पहला नोटिस मौसूल हो गया, 31 जुलाई को मुझे दूसरा नोटिस आ गया, 3 जुलाई को मुझे तीसरा नोटिस आ गया, 7 जुलाई को मुझे चौथा नोटिस आ गया। ऐसा कौन सा मैंने कारनामा कर दिया था 25 जुलाई एमपीए बनने के बाद कि आपने मुझे 10 दिनों के अंदर 4 दफ़ा नैब के दफ्तर बुलाया। मैं तो 2007 से लेके 2018 तक कुछ भी नहीं था। मैं तो ना काउंसलर था, ना नाज़िम था, ना एमपीए था, ना वज़ीर था। तो मेरी कौन सी ऐसी गलती थी जो कि आपको मेरे एमपीए बनने के बाद एकदम याद आई कि मुझे अगले 15 दिन में आपने 4 बार दफ्तर बुलाया नैब के। खान साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप दूसरों को तमगे दे रहे हैं गद्दारी के, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अगर आपने बुज़दार को बनाना था, मुझे नैब के पास भिजवाने की क्या ज़रूरत थी? आप मुझे अपने पास बुलाते और कहते अलीम खान मैं आपको नहीं लगाना चाहता। और ये जितने तरीके इंसाफ के कारकुनान हैं, ज़रा मुझे इसका जवाब दें, मुझे 4 बार नैब में क्यों बुलाया गया जबकि मैंने 26 जुलाई से पहले तो कभी नैब का दफ्तर भी नहीं देखा था, मुझे कभी कोई आज तक नोटिस ही नहीं आया था, मुझे कोई लेटर भी नहीं आया था। और फिर जब मैं आखिरी बार डीजी के कमरे में बैठा था तो वहाँ पे साथ टीवी लगा था, डीजी साहब सामने बैठे थे, मैं इधर बैठा था और इधर एक टीवी लगा था दीवार पे और उसके ऊपर आ रहा था उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला नामज़द कर दिया गया। ये चौथी दफ़ा जब मैं नैब के दफ्तर गया तब की बात बता रहा हूँ। तो मैंने डीजी साहब जो सामने बैठे थे, मैंने उनको कहा कि जनाबे वाला अब तो मेरी जान छोड़ दे, अब तो जिसने सीएम बनना था बन गया है। ये हकायक आवाम सुने, ये जो लिबादे ओढ़े हुए हैं सच्चाई के नए पाकिस्तान बनाने के, मैं सारे खोलूंगा, सब बताऊंगा असल क्या है। 4 बार मुझे दफ्तर बुलाया जाता है और आखिरी बार दफ्तर में जब वो पढ़ता है तो डीजी साहब भी हंसने लगे आगे से। तो मैंने उनको कहा आप मुझे जाने दें, अब ना आपको मुझे बुलाने की ज़रूरत है ना मुझे आने की ज़रूरत है। उसके बाद 6 महीने मुझे कोई लेटर नहीं आया, दोबारा कोई पेशी नहीं हुई। 6 महीने बाद फिर उस्मान बुज़दार साहब के लिए आ गया कि उनको तब्दील किया जा रहा है। जैसे ही टीवी पे खबर टिकट चलता था मुझे नोटिस आ गया, मुझे फिर बुला लिया गया। मैं नैब के दफ्तर पहुंचा फरवरी में, उन्होंने मुझे वहीं बिठा लिया। 100 दिन उसके बाद मैं जेल में रहा। मैं इमरान खान साहब से पूछना चाहता हूं, खान साहब वो करप्शन जो मैंने 6 महीने में की थी वो आप कौम के सामने लेके आए, जिसकी बुनियाद पे मुझे जेल में डाला गया। अगर मेरे खिलाफ इतने सबूत थे तो आज तक रेफरेंस क्यों नहीं बना? क्यों मैं इन्वेस्टिगेशन में जेल के अंदर चला गया और 100 दिन जेल में बाहर निकला तब भी आज तक इन्वेस्टिगेशन की इन्वेस्टिगेशन है? वो क्यों रेफरेंस नहीं बना मेरे खिलाफ? क्या सबूत है आपके पास? लाएं कौम के सामने, दिखाएं कौम को कि ये अलीम खान की बेईमानियां थी, ये करप्शन थी, ये वजीर बना उसने ये मरात ली हैं, ये पैसे खाए हैं, ये रिश्वतें खाई हैं। लाएं कौम के सामने। खान साहब अगर आप सच्चे हैं आए मेरे सामने, बैठे मेरे साथ,
کرے قوم کا مقابلہ. میں بھی آپ کے ساتھ بیٹھتا ہوں اور میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں قوم کے سامنے, اگر میں جھوٹا ہوا میں قوم کے سامنے جا کے اپنے آپ کو گولی ماروں گا. نہیں تو عمران خان ہمت کرے, عمران خان باہر نکلو, آؤ میرے سامنے, کرو میرے سامنے مقابلہ. بات کرتے ہو تم نئے پاکستان کی, یہ جو بزدار تم نے یہاں لگایا تھا, کیا میں نے یہاں پہ لوگوں نہیں بتایا کہ بزدار یہاں کیا کر رہا ہے؟ یہاں 3-3 کروڑ روپے میں ڈی سی لگتے تھے. میں آپ کے پاس گیا ہوں جا کے, خان صاحب میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ باتیں. یہاں پہ کمشنر لگانے کا الگ ریٹ ہے, ایس پی لگانے کا الگ ریٹ ہے, کوئی تبادلہ نہیں ہوتا جبکہ سی ایم سیکریٹریٹ میں پیسے نہ دیے جائیں. کیا آپ کو یہ ساری باتیں نہیں پتا؟ کیا آپ کو ایجنسیاں یہ رپورٹیں نہیں دے رہی تھیں؟ فرا کا کیا کردار تھا یہاں پہ, کہاں پیسے جاتے تھے؟ کیوں نہیں بتاتے قوم کو, کیوں دھوکہ دے رہے ہیں؟ کیا آپ کو یہ ساری باتیں نہیں پتا تھیں؟ اور آپ ہمیں سمجھاتے ہیں نیا پاکستان. آج آپ نے پرویز الہی کو 183 ممبران ہیں پی ٹی آئی کے پنجاب اسمبلی میں, 183 ممبران میں سے آپ کو کوئی ایک اپنا ساتھی نظر نہیں آیا, کوئی ایک کارکن نظر نہیں آیا, کوئی ایک شخص اس قابل نظر نہیں آیا کہ وہ آپ اس کو کہے کہ یہ پی ٹی آئی ہے اور یہ ہمارا قائد ہوگا. آپ نے پرویز الہی سے صرف 5 ووٹ ایم این اے کے لینے کے لیے, وہ پرویز الہی جس کو کہتے تھے آپ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے, وہ پرویز الہی, یہ آپ کا نیا پاکستان, یہ نئے پاکستان میں آپ نے بنیاد رکھی, یہ آپ قوم کو دکھا رہے ہیں. سب سے بڑا ڈاکو کس نے کہا ہے؟ میں نے نہیں کہا کبھی پرویز الہی کو سب سے بڑا ڈاکو پنجاب کا, یہ جناب نے کہا ہے. آپ جس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے, آج آپ اس کی جماعت کے سارے 183 ووٹ اس کو ڈالنا چاہ رہے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم غدار ہیں, ہم غدار ہیں. پرویز الہی کو ووٹ ڈالنا, ہم غدار ہیں. پرویز الہی صاحب کو اگر ووٹ ڈالنا تھا, خان صاحب یہ 26 سال کی جو موومنٹ ہے اس کی ضرورت کیا تھی؟ پرویز الہی صاحب تو پچھلے 40 سال سے حکومتیں کر رہے ہیں, انہی کے ساتھ مل جانا تھا. آخر میں اگر پرویز الہی کے 5 ووٹوں کے لیے سب کیا, اور اس میں سے میں سلام پیش کرتا ہوں چودھری شجاعت حسین کو, اس کا بیٹا جو ایک محب وطن باپ کا اور ایک سچے باپ کا بیٹا ہے, اس نے جا کے اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوا. اس کو بھی کہیں غدار, کون نہ غدار چیمے کو بھی. ہم تو غدار بن گئے, تو آپ کو جس نے ووٹ نہیں ڈالا, کہ چیمے نے پیسے لے لیے ہیں, کہ سالک نے پیسے لے لیے ہیں, ہمت کرو کو. آج جو آپ نے یہاں پہ بازار لگایا ہوا ہے مونو سلائی نے, جس پہ 5-5, 6-6 کروڑ روپے کی بولیاں دی جا رہی ہیں, میں چیلنج کرتا ہوں یہاں پہ کم از کم 50 بندے ایسے ہیں جن کو وہاں پہ آفر آئی ہیں, اور وہ جو وہاں پہ کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں لوگوں نے بکنا ہے. علیم خان پہ لگاؤ الزام کہ اس نے پیسے لے لیے ہیں, کوئی لگائے تو صحیح. کتنا افسوس کی بات ہے کہ آپ کے ساتھ جب آپ گالیاں دیتے تھے پرویز الہی کو تو وہ پاکستان کا سب سے بڑا ڈاکو تھا, اور آج آپ کے ساتھ مل گیا تو وہ نئے پاکستان کی بنیاد رکھ رہا پنجاب میں. اب نیا پاکستان جو ہے وہ پرویز الہی صاحب بنائیں گے. افسوس ہوتا ہے مجھے آپ کے اوپر, اور افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر جن کو کوئی اصلیت کا, حقیقت کا پتہ ہی نہیں ہے. دل دکھتا ہے. ہم بھی اس جذبے کے تحت اس پی ٹی آئی میں آئے تھے. میں نے 2010 سے لے کے 2018 کا بڑا مشکل وقت نکالا ہے, کھڑا رہا ہوں پی ٹی آئی کے ساتھ, ایک ایک دن گزارا کیا ہے. یہاں پہ سب سے زیادہ اگر کسی کو ٹارگٹ بنایا گیا تو وہ علیم خان تھا پنجاب میں. میں ایک دن بھی پیچھے نہیں ہٹا. آج آپ کہتے ہیں پرویز الہی کو ووٹ نہیں ڈال رہا, یہ غدار ہو گیا. یہ پرویز الہی کے میں نے آپ کو منتیں کر کے کہا تھا کہ پرویز الہی کے ساتھ وہاں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر دیں اگر پی ٹی آئی نے وہاں پہ گجرات میں سیٹیں جیتنی. میں تھا جس نے کہا تھا آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں. خان صاحب آپ تو اس دن مجھے جو باتیں کہتے تھے, یہاں بتاؤں قوم کو پرویز الہی کے بارے میں کیا کہتے تھے, کیسے بدلتے ہیں. یہی تو وہ فرق تھا جس کے لیے ہم پی ٹی آئی میں آئے تھے. اور اگر 5 سیٹوں کے لیے سمجھوتے کرنے تھے تو اتنی بڑی تحریک چلانے کی ضرورت کیا تھی. 5 سیٹیں تھیں ان کے پاس, اس میں سے بھی 2 لوگ آپ کو ووٹ نہیں ڈال رہے, تو 3 ووٹوں کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا.
आज आपके पास अक्सरियत नहीं, आप कहते हैं इंटरनेशनल साजिश हो गई। आज आप मेरी तस्वीर लगा लगा कहते हैं ये अमेरिकन एम्बेसडर को मिल रहा है। खान साहब, मैं अमेरिकन एम्बेसडर को आपके घर मिला था आपके साथ, तो क्या कहूँ, आज आप भी गद्दार थे, अमेरिकन एम्बेसडर को मिले। और मैं तो कोरिया के सफीर को भी मिलता हूँ, मैं तो ऑस्ट्रेलियन सफीर को भी मिला हूँ, मैं तो जो सऊदी सफीर है उसको भी मिलता हूँ, मैं यूएई के सफीर को भी मिलता हूँ। तो क्या ये गद्दार है सारे? और जब आप मिलते हैं, जब आप अपोजिशन में थे, क्या आप अमेरिकन एम्बेसडर को नहीं मिलते थे? क्या आप यूएस एम्बेसडर को नहीं मिलते थे? क्या आप ईयू के एम्बेसडर को नहीं मिलते थे? उस दिन गद्दार थे। कैसी बातें करते हैं आप। वो यहाँ पे एक आके एमपीए को मिलता है, आप कहते हैं उसकी तस्वीर लगा दी। ये एक एमपीए अब पूरी हुकूमत गिराएगा। अब वो कल किसी काउंसलर को मिल जाए, आप उसको भी गद्दार बना दें कि वो काउंसलर जो है अमेरिका के साथ मिल गया। तो खुदा का ही खौफ कर लें। हमें आज तक जितने एम्बेसडर मिले हैं, हम उनको अब गद्दार कहना शुरू कर रहे हैं। इस मुल्क के ऊपर रहम करें। ये नहीं हो सकता कि आप क्रिकेट मैच तब तक खेलेंगे जब तक आप जीत रहे हो, और जिस दिन आपकी पसंद नहीं होगी आप विकेट उठा के भाग जाएंगे और आप कहेंगे ये स्पोर्ट्समैन स्पिरिट है। आप में इलेक्शन हो रहा है, कानून के तहत हो रहा है, आपने असेंबली तोड़नी थी, तोड़ देता पहले। किसने रोका था आपको? आपके खिलाफ जब अदम एतमाद पेश हो जाए, आप असेंबली नहीं तोड़ सकते। यही आइन कहता है, यही कानून कहता है। यह कौन सा असूल है कि जनाब या तो हमारी तरह, नहीं तो चलो विकेट उठाओ और भागो। यहाँ पे आपने करा दी। कल आपके नंबर पूरे नहीं थे, पूरी कौम ने देखा। यहाँ हमारे पास सारे साफी बैठे हैं, सब ने गिनी है वो गिनती। वो 199 बंदे जो अंदर बैठे हुए थे, वो 199 आपके मुखालिफ है। आपको तो 186 हमें सारे वोट चाहिए, आपके खिलाफ वोट डाल रहे हैं। और मैं पूरी कौम के सामने वादा कर रहा हूँ, जिस दिन मैं वोट डालूंगा उसके 2 मिनट के अंदर अंदर अपना साथ इस्तीफा दूंगा। मुझे कोई परवाह नहीं किसी एमपीए सीट की, मुझे कोई परवाह नहीं। मैं सीनियर वजीर से हटाऊं। कितने लोग हैं जो खुद वजारों से हट के जाते हैं? हट के दिखाया है। अगर मेरा असूल है, आज मेरे पास एक एक मैसेज पड़ा खान साहब आपका, जो आपको मैंने उस्मान बुज़दार के बारे में लिखा है, और आपने मुझे जो उसके जवाब दिए सारी कौम के सामने मैं लेके आऊंगा। एक एक करप्शन मैंने बताई हुई है आपको, एक एक बात बताई हुई है। ये मैसेजेस इसमें महफूज हैं, पूरी कौम के सामने आएंगे। शीशे के घरों में बैठ के मत किसी को पत्थर मारो। जितना अलीम खान आपको जानता है कोई नहीं जानता, जितनी मुझे आपके बारे में मालूमात है किसी को नहीं है। चुप हूं कि जब किसी के साथ चलो तो थोड़ी लिहाज होती है, थोड़ी शर्म होती है, शर्म आती है। आपको तो कोई शर्म ही नहीं आई कि आपने अपने इतने मुखलिस साथी को पकड़ के जेल में डाल दिया। ये आपकी नया पाकिस्तान की बुनियाद जहांगीर तरीन की बेटियों के खिलाफ आपने पर्चे करा दिए। वो जहांगीर तरीन जो आपके लिए दिन रात मेहनत करता था। कोई मुरव्वत है दुनिया में कोई चीज? कोई शर्म है दुनिया में चीज? और आप मुझे आज टैग कर रहे हैं गद्दार हूं। जितना मैं लॉयल हूं इस मुल्क का, कोई मुझे ला के सामने दिखाए। जो आपके साथ है वो मुहिब्बे वतन, और जो आपके खिलाफ है वो गद्दार है। आप मामे हैं पाकिस्तान के, आप चलाएंगे पाकिस्तान, बाकी पूरी दुनिया मर जाए। लोगों के सामने आंखों में धूल झोंक रहे हैं, लिबादा उड़ा हुआ है। मैं जितनी देर जिंदा हूं मैं अपनी कौम के सामने सच बोलूंगा, और एक में किसी में हिम्मत है निकाल के लाए कोई चीज मेरे खिलाफ, मैं पूरी कौम के सामने चैलेंज कर रहा हूं। आज निकाल के लाए अलीम खान ने कोई रिश्वत ली है, निकाल के लाए कोई फायदा लिया है, निकाल के लाए कोई ठेका, कोई चीज मुझे आज तक मिली है, मैंने कोई फायदा लिया हो। आप मुझे पकड़ के जेल में दे दें सिर्फ इसलिए कि मैं बुज़दार के खिलाफ हूं। आपको क्या चाहिए? आपको वो लोग चाहिए जिनकी ना कोई अक्ल हो ना समझ हो, और वो करप्ट बेईमान हो, ताकि वो आपके नीचे लगे रहें, आपके सामने कुछ ना बोल सके। मैं वो नहीं हूं। मैं बोलूंगा और सच बोलूंगा और पूरी कौम के सामने बोलूंगा, और जिसमें हिम्मत है आगे मेरा सामना करें। आखिर में मैं अपनी पूरी कौम के सामने कहना चाहता हूं, मैंने बड़ी वफा से
और बड़ी मेहनत से और अपने तमाम वसाइल को, अपनी ज़ात को पीछे रखते हुए तहरीक इंसाफ का साथ दिया है। जितनी मैंने मेहनत की है, जितनी मैंने कोशिश की है, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक उम्मीद के लिए थी। हम समझते थे कि इमरान खान की शक्ल में नया पाकिस्तान बनेगा, और मुझे इस बात का दुख है कि मैंने जिस शख्स के लिए अपने ज़िंदगी के 10 साल लगाए वो इस कौम के साथ मुखलिस नहीं है, और जिसको दिखाया जा रहा है अल्लाह उल हक है। अल्लाह सबके सामने लेके आएगा जो किसी के अंदर पोशीदा है, और अल्लाह ताला दिखाएगा लोगों को। जो है वो छुप नहीं सकता। अल्लाह ताला इसी ज़िंदगी में सबको दिखा के फिर अपने पास बुलाता है। जो असलियत है वो सारी कौम देखेगी। मत मुझे कोई बताए कि मुहिब्बे वतन कौन है और गद्दारी कौन है। मुझे सब पता है क्या क्या होता रहा है, किस किस तरह होता रहा है, कौन कौन क्या क्या हरकतें करता रहा है। ये जो 3 ब्यूरोक्रेट 4 ब्यूरोक्रेट पंजाब में रहे हैं, ये जिस दिन पकड़े जाएंगे सारी कौम देख लेगी। जब 4 ब्यूरोक्रेट पकड़े जाएंगे पता लग जाएगा किसने क्या किया है, सारा सच पता लग जाएगा, सारी करतूत सामने आ जाएंगी। आप सबका बहुत शुक्रिया। अच्छा खान साहब, ये बताइएगा, खान साहब आपने अभी जिस तरह बताया कि आप असेंबली की रुकनीत से इस्तीफा दे देंगे वोट के बाद, तो ये बताइएगा कि अलीम खान का मुस्तकबिल क्या होगा? पाकिस्तान की सियासत में, पंजाब की सियासत में एक्टिवली रोल प्ले करेंगे? अलीम खान का मुस्तकबिल क्या है, इमरान खान के बगैर या इमरान खान के साथ? अलीम खान का मुस्तकबिल जो है वो जो मेरे अल्लाह को मंजूर होगा वो होगा, और इंशाअल्लाह ताला मैं इस पाकिस्तान की खिदमत के लिए जो मेरा रोल हो सका वो मैं करता रहूँगा। इमरान खान साहब के जो हवारी हैं, जो आज उनके साथ हैं, इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका तरीके इंसाफ की जदोजहद में कोई रोल नहीं है, जिनका कोई काम नहीं था इमरान खान साहब के वज़ीर आज़म बनने से पहले। आज आपको उनके तर्जुमान ऐसे नज़र आते हैं जिनकी शक्ल भी हमने कभी नहीं देखी थी। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो मैंने बातें की हैं वो सब के गवाह हैं, उन सब को पता है। उन सब में से बेशुमार लोग इमरान खान साहब को जाके ये बातें कह चुके हैं, उनको बता चुके हैं कि बुज़दार क्या कर रहा है, वो बता चुके हैं कि पंजाब में क्या हो रहा है। खान साहब ने किसी की नहीं सुनी। ये बताइए कि उस्मान बुज़दार और फराह खान के एक बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब और आप सबसे ज़्यादा क्लोज हैं। पूरे पाकिस्तान को पता था कि जो आपने नए पाकिस्तान के लिए मेहनत की है वो सब आपने बताया। मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन अवाम, जैसा कि आपने बताया कि अभी भी एक इमरान खान के इंतजार में है। आपकी बातें सच्ची हैं, कोई ऐसे हकायक कौम को बताएं ताकि लोगों की भी आंखें खुलें। देखिए, मैंने तो आपको पहले बताया, मैं जितनी बातें की हैं मैंने सारी हल्फन की हैं, और मैं चैलेंज करता हूँ जिसने डिनाई करना हो आए मेरे सामने और बैठ के और मेरे सामने बैठे और पूरी कौम के सामने बैठे। मैं चाहता हूँ पूरा मीडिया बैठे, खान साहब बैठे मेरे सामने और बताएं कि जो मैंने बातें की हैं कहाँ गलत की हैं, कौन सी बात है जो कि मैंने झूठ की है। साहब ये बताइए कि उस्मान बुज़दार और फराह खान की जो करप्शन की दास्तानें सामने आई हैं, उसके पीछे एक ही नाम लिया जाता रहा हमेशा कि उसमें खातून अव्वल बुशा बीवी उनकी सरपरस्ती करती रही हैं और उनको भी हिस्सा जाता रहा है। क्या आप इस चीज़ की तस्दीक करेंगे? देखिए भाई, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, खान साहब की फैमिली का मैं नाम नहीं लेना चाहता, खान साहब के घर वालों के बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता। फराह बीबी ने यहाँ पे बहुत रिश्वत ली है, वो हर ठेके में मौजूद थी, वो हर ट्रांसफ़र पोस्टिंग में मौजूद थी, और वो मेरे ख्याल में पाकिस्तान से बाहर निकल गई हैं। और आज से 2 दिन पहले मुझे जी अलीम खान साहब, ऐसा लग रहा था जैसे 3.5 साल की भड़ास जो उनके दिल में थी वो आज उन्होंने निकाल दी इस न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में। तो जनाब बड़े इंटरेस्टिंग उन्होंने पॉइंट्स रखे हैं सामने, अब इस पे जवाब क्या आता है देखेंगे। विल टेक अ ब्रेक हियर। वेलकम बैक। और शो के अगले हिस्से में अब आपको लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां पर मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त बहरान का शिकार हुआ, माशी इन्हितात का शिकार हुआ, भूख और अफलास का शिकार हुआ, और हमने भीख मांगा तो भीख भी दुनिया ने हमें देने से इनकार कर दिया, कर्ज भी देने से इनकार कर दिया। महंगाई ने मुल्क को अपने लपेट में ले लिया है, गरीब आदमी की जिंदगी अजीर्ण हो गई है। कम से कम इस बहरान से तो कौम न गुजरती, मुल्क इतना तो न गिरता। आज वो फिर एक खत का सहारा लेकर हीरो बनने की कोशिश करता है।
बता देना चाहता हूं इमरान खान, इस खत के जरिए तुम हीरो नहीं बन सकते, तुम जीरो हो चुके हो। तुमने मुल्क को जीरो किया, मुल्क की मईशत को जीरो किया, खुद जीरो हुए और दोबारा अब तुम्हारे अंदर खड़े होने की कोई सलाहियत नहीं। अब आपको हक नहीं पहुंचता कि सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर सके, आपको हक नहीं पहुंचता कि अपने आप को वज़ीर आज़म कह सको, बल्कि सदर मुमलिकत को भी बताना चाहता हूं कि पार्लियामेंट का मूड और अवाम के नुमाइंदगान का मूड आपके मुआखजे का भी है। आप भी इसी रजीम का हिस्सा है। रजीम नाजायज और जबर की बुनियाद पर तसल्लुत का नाम है, हम इसको कबूल नहीं कर सकते। अगर डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को कलअदम करार नहीं दिया जा सकता तो इस पहलू को मद्देनजर रखना चाहिए कि पाकिस्तान की अपोजिशन की आला क़यादत और कौमी असम्बली के 199 अरकान उसकी मुल्की वफादारी मशकूक हो जाती है। अगर हमने पाकिस्तान से वफादारी का हल्फ उठाया है, हम उस वफादारी पर कायम हैं, लेकिन तुमने खत को जिस गलत अंदाज के साथ पेश किया, सिक्योरिटी कमेटी के रास को जिस तरह अफशा किया, तुमने हल्फ से गद्दारी की है। लिहाजा इस हवाले से हमारे इदारों को सोचना होगा कि क्या पाकिस्तान इस तरह के मफरूज़ों पर मबनी इल्ज़ामात और पाकिस्तान की वफादार क़यादत को गद्दारी की तरफ धकेलने के नताइज क्या होंगे, मुल्क किस तरफ जाएगा। फिर इलेक्शन चाहते हो, हमें कहते हो आओ इलेक्शन की तरफ। इलेक्शन के लिए 3.5 साल हम सड़कों पे रहे हैं, तुम इलेक्शन से भागते रहे हो। तुम्हें इलेक्शन की तरफ धकेला है अदम एतमाद की तहरीक ने। तुम में हिम्मत है, तुम में जुर्रत है, कौमी असम्बली के अंदर अदम एतमाद की तहरीक का सामना करो। सवाल गंदम, जवाब चना। एजेंडे पर है अदम एतमाद और उसको प्रोरोग कर रहे हो एक मफरूज़ी की बुनियाद पर, करारदाद की बुनियाद पर। ये खेल नहीं चलेंगे, हम इसका मुकाबला करेंगे। और हमने तुम्हें 3.5 साल में बता दिया कि हम मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं। ये जो तुम लोग कभी कभी सड़कों पे बुलाते हो ना अपने यूथियों को, इनको चूहे के बिलों में भी जगह नहीं मिलेगी। पब्लिक हम हैं, अवाम हम हैं, तुम तो धोखा हो, तुम तो शराब हो। तुम्हारी हैसियत तो आज सामने आ गई है तुम्हारी कारकर्दगी की बुनियाद पर। खत के पीछे छुपने की कोशिश मत करो, बताओ तुम्हारी कारकर्दगी क्या है। तुमने मुल्क की मईशत का क्या किया, तुमने गरीब का क्या किया। जो वालिदैन अपने बच्चों के तालीम का फीस नहीं अदा कर सकते उसका क्या बना। जो माँ बाप अपने बच्चों का इलाज नहीं करवा सकते उसकी जेब की ताकत तुमने खत्म कर दी। जो माँ बाप अपने बच्चों के लिए बाजार से राशन खरीदने के काबिल नहीं रहे, ये कारकर्दगी दिखाओ, इस पे बात करो। दोबारा पब्लिक के सामने जामना, लोगों को मुंह दिखाना बहुत बड़ी जरूरत की बात है। किस मुंह से कौम के सामने जाओगे, कब किस मुंह से जाओगे गालिब। शर्म तुमको मगर नहीं आती। हम चाहते हैं इलेक्शन हो, लेकिन इंतखाबात के लिए असास मुल्क का आईन होगा। आईन मजरू हो चुका है, आईन के वर्के फाड़े गए, आईन की तौहीन की गई है। हम यही चाहते हैं पहले आईन की इज्जत बहाल हो, फिर उसी आईन की रोशनी में इस्लाहात हों ताकि शफाफ और साफ इलेक्शन की जमानत मिल सके।
इस तरह इलेक्शन में जाना गदले माहौल में, इसका तो माना यह है कि एक गदले पानी से निकले और दूसरे गदले पानी में उतरे। तो ये आज की मेरी गुजारिश है। हम बिल्कुल भी नरम रवैया इख्तियार नहीं कर सकते। हमने 3 साल जद्दोजहद की है, 3.5 साल तक हम रोडों पे रहे हैं, 14 मिलियन मार्च किए हैं। पीडीएम के ज़रिए एहतमाम पाकिस्तान के अवाम अपनी राय दे चुकी है। सड़कों पर अगर अवाम की राय है तो वो सामने आ चुकी है। फौज के इदारे भी उसका एहतराम करेंगे, अदलिया भी उसका एहतराम करेगी, ब्यूरोक्रेसी भी उसका एहतराम करेगी। अवाम की राय का एहतराम सब पर फर्ज है। मौलाना फजलुर रहमान गुफ्तगू कर रहे थे मीडिया से, उनकी गुफ्तगू अभी जारी है, लेकिन हम एक ब्रेक लेते हैं। एक बार फिर से खुश आमदीद शाम रमज़ान में, और हमारी ये कोशिश होती है हमारे शो में कि आपको ऐसी हिस्टोरिकल प्लेसेस जो हैं अपने शो के थ्रू दिखा दें जहाँ पर आप नहीं गए हुए। ऐसी एक जगह का रोजे की हालत में जा भी नहीं सकते। ऐसी एक जगह का तस्करा करते हैं जनाब। अकबर बादशाह के दौरे हुकूमत में सक्खर की तहसील रोहड़ी में दरियाए सिंध के किनारे पर कायम कदीमी जामे मस्जिद आज भी फन तहमीर का शाहकार है। बिल्कुल और इस पर रिपोर्ट दिखा देते हैं। जाजे वसीर की रिपोर्ट। सक्खर की तहसील रोडी में 500 साल पुरानी कदीमी जामा मस्जिद जो खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। इस कदीमी मस्जिद का संगे बुनियाद अकबर बादशाह के दौरे हुकूमत में उस वक्त के गवर्नर फतेह खान ने 992 हिजरी में रखा था। ये कदीमी मस्जिद आज भी मुल्क भर और बैरून ममालिक से आने वाले सियाहों की तवज्जो का मरकज है। इसकी खूबसूरत तो आपको खुद ही नजर आ रही है। बड़ी करामत मस्जिद ये है, इसमें गर्मी नहीं होती, थोड़ी सी हवा लगती है, बंदा बस हो जाते हैं। दरिया सिंध के किनारे पर कायम जामा मस्जिद तामीर के लिहाज से मुगलिया दौर का अक्स पेश करती है। मस्जिद को अंदर से मेहराब नुमा 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जबकि दीवारों को महफूज बनाने के लिए मुख्तलिफ औकात में तज़ीन और आराइश भी की गई है। 92 हिजरी में ये मस्जिद तामीर हुई अकबर बादशाह के दौरे में। वज़ाइफ लिखे हुए हैं कुरान पाक के, दीवारें पुरानी हैं। रमज़ानुल मुबारक में तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर पूरे शहर से लोग एतिकाफ में आके बैठने की ख्वाहिश रखते हैं। माह मुकद्दस का महीना शुरू होते ही इस तारीखी मस्जिद में खुसूसी दुआओं का एहतमाम भी किया जाता है और रोजेदार रहमतें समेटने में मसरूफ हो जाते हैं। मुख्तलिफ बनावट के बायस फन तामीर का शाहकार